शाजिब एक खुदगर्ज इंसान था। वो सारा से मोहब्बत नहीं करता था, वो तो बस इसको अपना गुलाम समझता था। इसलिए उसने गुस्से में सारा को तलाक दे चुका था। पर बाद में उसको पता लगा वो क्या कर चुका है। वो सारा को नहीं छोड़ सकता था, क्योंकि सारा एक बहुत खूबसूरत और सी लड़की थी। ऊपर से कम उम्र थी, वो शाजिब से बहुत डरती थी। इस वजह से वो उसके साथ जानवर जैसा सलूक करता। वो उसको मना करती, वो जिस्मानी कुर्बत में सारा को बहुत ज़्यादा तकलीफ देता। वो इसके पूरे बदन पे काटता, वो जैसे चीखती, वो और ज़्यादा वहशी बन जाता। इसके सीने को बार बार काटता, ऐसा शुरू करता कि वो उसके जिस्म पे तशद्दुद करता। खास मुकाम पर वो अपना कहर ढाता, वो उसको मना करती या रोकती तो वो इसको पूरी तरह मारता था। सारा ये बर्दाश्त करती, उसका माँ के अलावा कोई नहीं था। वो अगर इसकी हालत देख लेती तो वो मर जाती। खैर अब तो सारा को इस दरिंदे से मिल गई थी, पर फिर भी वो रोई जा रही थी, क्योंकि इसके पास कोई जगह नहीं थी जहाँ वो चली जाती। शाजिब के दिमाग में बहुत घटिया ख्यालात आ रहे थे। वो कभी भी सारा को इस घर से जाने नहीं देना चाहता था। वो सहारा को कहता था कि तुम यहाँ इद्दत गुजारो, इसके बाद मैं सोचता हूँ कि आगे क्या करना। शाहज़ाद के दिमाग में ये चल रहा था कि वो उसके घर में रहेगी, तो जब भी इसको किसी चीज़ की ज़रूरत या इसकी जिस्मानी कुर्बत की ज़रूरत हो, तो वो फ़ौरन वहीं से हासिल कर सकता है। क्योंकि सारा छोटी थी, कम उम्र थी, इसको इतने इद्दत के बारे में कुछ नहीं पता था। इसमें क्या ख्याल रखना चाहिए। खैर सारा ने भी शाहज़ाद का फैसला कबूल कर लिया, क्योंकि इसके पास कोई भी रास्ता नहीं था। शाहज़ैब इस सिलसिले में इस मसले का हल के लिए वो एक मौलवी के पास जाता है। मौलवी को बताता है कि भाई मैंने गुस्से में अपनी बीवी को तलाक दे दी है, क्या मेरी तलाक हो गई? मौलवी कहता है कि भाई तुम गुस्से में दो या किसी भी और वजह से दो, तो तुम तलाक दोगे तो तलाक हो चुकी है। वो कहता है कि मैं अपनी बीवी को दोबारा अपने पास लाना चाहता हूँ, इसका कोई हल बताइए। तो मौलवी कहते हैं कि इस्लामी तौर पे एक ही हल है इसका। तो वो ये है कि इसका हलाला करें। मतलब? शाहज़ब कहता है कि क्या मतलब? तो मौलवी कहता है कि आप इसकी शादी किसी ऐसे इंसान से करेंगे कि वो उसको कबूल करे, फिर उसके साथ जिस्मानी ताल्लुक बनाए और उसके बाद वो तलाक दे। इसके बाद इस औरत से निकाह कर सकते हो। शाजिब कहता है कि मौलवी साहब ऐसा बंदा कहाँ मिलेगा और क्या गारंटी है कि वो अपनी बात पे कायम रहे और वो रात गुजरने के बाद इसको तलाक दे दे। मौलवी साहब कहते हैं कि मैं एक बंदे को मेरी नज़र में है जो ये काम करने में तुम्हारी मदद कर सकता है। तो वो शासिब कहता है कि मौलवी साहब आप मेरे इस बंदे से मुलाकात करवा दें, मैं अपने इस मसले का हल चाहता हूँ। मौलवी साहब कहते हैं ठीक है, तुम कल आना और मैं इस शख्स को बुला लूंगा, फिर जो बात होगी हम उसके सामने करेंगे। खैर शाहजेब वहां से उठकर अपने घर आता है। घर आने के बाद वो सीधा सारा के रूम में जाता है। वो इस बात का ख्याल नहीं रखता कि वो अभी इद्दत में और इससे पर्दे में है। इससे पर्दा है, इसका ये जायज नहीं कि, लेकिन वो सिर्फ अपना सोचता है, अपना करता है, इसको कोई मजहब से दिलचस्पी नहीं थी। वो सारा के बाद जाता है और फौरन उसको अपनी बाहों में लेता है और कहता है कि मुबारक हो, मैंने इसका हल ढूंढ लिया है। सारा कहती है क्या हल है का? तो वो कहता है कि कल मैं तुम्हें बताऊंगा, वो खुशखबरी सुनाऊंगा। तो आज खुशखबरी का हम जश्न मनाते हैं। सारा कहती है हम क्या जश्न मनाएंगे, आपका मेरे से पर्दा है। देखिए मैंने कल मोबाइल में इस बारे में सर्च किया तो मुझे पता चला कि अब के बिल्कुल आप और मैं एक दूसरे पर हराम हो चुके हैं। हम कोई भी ऐसी हरकत करेंगे या कुछ भी करेंगे तो ये गुनाह कबीरा है। शाजिब कहता है यार तुम ये सब बातें छोड़ दो, तुम क्यों नहीं समझती कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। सारा रोज से चीख के बोलती है अगर तुम बगैर नहीं रह सकते तो तलाक क्यों दी थी तुमने मुझे। तो शाजिब कहता है मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो यार, मैं पछता रहा हूँ, मैं इस कोशिशों में लगा हूँ। सारा कहती है तुम क्या हल ढूंढ रहे हो, क्या हल ढूंढ रहे हो? तो वो कहता है कि कह तो रहा हूँ कल बताऊंगा, लेकिन प्लीज आज मुझे खुश होने दो। आज तो इस रात का जश्न मनाएंगे कि तुम याद करोगी। वो भी सारा को लेकर इसके बिस्तर बेड पे धक्का देता है। सारा शाहजेब को बहुत मना करते था, लेकिन शाहजेब पे तो भूत सवार होता है। वो फौरन जल्दी से जाके वो सारा के कपड़े फाड़ने शुरू करता है। सारा कहती है कि तुम हमेशा ऐसा क्यों, ऐसे जानवरों की तरह मेरे साथ सलूक करते हो? तुम इतने मेरे कपड़े फाड़ चुके हो कि मेरे पास अब कपड़े पहनने को ही नहीं। वो कहता है कि जान फिक्र ना करो, कल तुम्हारे लिए बहुत खूबसूरत सूट लाऊंगा, लेकिन बस आज की रात मुझे खुश कर दो। सारा कहती है ये गलत है, गुनाह है। तो कहता कुछ नहीं होता। सारा किसी को क्या पता, तुम बस मुझे खुश
رکو میں تم کو خوش رکھوں گا، اور پھر اس کے جسم کے پر ہاتھ پھیرنے لگتا ہے۔ سارا اس کو منع کرتی چیختی ہے، چلاتی ہے، لیکن شاذب تو جنون اور ایک سرور چھا جاتا ہے۔ شاذب اس کے ہونٹوں کو چومنے لگتا ہے، اس کی گالوں کو کاٹنے لگتا ہے، اس کے جیل کو منہ میں لے کے چوسنے لگتا ہے۔ شاذب پہ تو ایک جنون سا چھا جاتا ہے، وہ اس کی دھڑکنوں میں جا کے اس کی طرف کو زور سے اپنے منہ میں لے کے چباتا ہے، اس کو اپنے ہاتھوں میں لے کے زور زور سے دباتا ہے، جس سے سارا کو تکلیف ہوتی ہے۔ سارا چیختی ہے، اس کو منع کرتی ہے، لیکن وہ تو بس اس کو ایک بھیڑی کی طرح نوچتا جا رہا ہوتا ہے۔ تو اس کے سینے کے ساتھ اتنا بلوز کرتا ہے کہ پورا جسم اس کا لال ہو جاتا ہے۔ پھر وہ اس کے جسم کو اپنی زبان پھیرتا ہے، وہ نیچے جاتا ہے، پر نیچے جاتا ہے، پھر وہ اس کی ناک کے اندر اپنی زبان کو رو رو سے گھماتا ہے، پھر وہ آہستہ سے نیچے جاتا ہے، جس سے سارا بھی اپنی مثبت توڑ دیتی ہے۔ سارا بھی بھیگنا شروع ہو جاتی ہے، وہ بھی شاذب کا ساتھ دینے لگتی ہے۔ شاذب کے ساتھ پھر ساری حدیں توڑتی ہوئی اس کے نیچے جاتی ہے اور اس کے نیچے خان مقام کو چوسنے اور چاٹنے لگتا ہے، جس سے سارا پر بھی نشہ چھانے لگتا ہے۔ وہ شاذب کا منہ پکڑ کے رو رو سے دبانے لگتی ہے۔ شاذب پاگلوں کی طرح اس کو چاٹ رہا ہوتا ہے۔ اس نے اس کے جسم کا کوئی بھی ایک ایسا حصہ نہیں چھوڑا تھا جہاں اس نے اپنے دانتوں کے نشان نہ چھوڑے ہوں گے۔ پھر اپنے کپڑے اتار دیتا ہے، وہ پورا اس حالت میں سارا کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے۔ سارا اس کے مونسٹر کو دیکھ کر ڈر جاتے ہو، کہتے کہ تم آج بھی جنونیت اور جذباتی وحشی ہو۔ وہ رو کر اس کو بولتی ہے، لیکن شاذب تو نشہ چھایا ہوا ہوتا ہے۔ وہ حیرت انگیز طور پر سارا کی کسی بات کا برا نہیں مانتا اور شاذب دم چھپ کے اس کی ٹانگیں اٹھا کر اس کے مقام پر زور سے اپنا جھٹکا لگاتا ہے کہ زور سے چیخ نکلتی ہے، لیکن شاذب تو بس جنونی بن جاتا ہے۔ وہ رو سے اس کو دھکا دینے لگتا ہے۔ کچھ ٹائم تو سارا اس کی تکلیف کو برداشت کرتی ہے، پھر سارا بھی مست ہو جاتی ہے۔ سسکیاں پورے کمرے میں گونجنے لگتی ہے، جس کی وجہ سے وہ زیادہ جنونی ہو جاتا ہے۔ سارا کی سسکیوں سے جنون میں اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ پھر آہستہ سے جب اس کا جسم ٹھنڈا ہونے لگتا ہے تو دیکھتا ہے سارا اس کی شدت برداشت کرتے کرتے بے ہوش گیا۔ شاذب اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ سارا کو دیکھتا ہے اور اس کے برابر میں لیٹ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے یار یہ تو ابھی بھی اتنی رس بھری ہے، پتہ نہیں میں نے غصے میں آ کر اس کو کیوں طلاق دی۔ خیر اب اس کا حل ڈھونڈوں گا اور پھر اس کو اپنے پاس کہیں جانے نہیں دوں گا۔ اب سارا صرف میری رہے۔ شاذب تھوڑی دیر آرام کرتا ہے، پھر کچھ دیر کے لیے سارا کو اپنے آپ کو ڈھیلا چھوڑ کے لیٹ جاتا ہے، لیکن پھر کے اندر پھر سے وہ جذبات جاگنے لگتے ہیں اور وہ سارا کو پر پھر ٹوٹ پڑتا ہے۔ سارا اس کو کہتی ہے کہ میں تھک گئی ہوں، جسم میں اب جان نہیں رہی تھی کہ شاذب کوئی بات نہیں سنتا۔ پھر وہ دوبارہ وہی عمل کرتا ہے جو پہلے کر چکا تھا۔ یہ سمجھ کر سارا بہت زیادہ تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے، اور زور سے چیختی بھی ہے، چلاتی بھی ہے، سسکیاں بھی لیتی ہے، لیکن شاذب تو وہی عمل کرتا ہے جب تک اس کو سکون نہیں آ جاتا۔ پھر آہستہ سے شاذب کا بھی جنون ٹھہر جاتا ہے، وہ سارا کو چھوڑ دیتا ہے اور سارا جب دیکھتی ہے کہ اپنے جسم سے خون بہہ رہا ہوتا ہے، وہ بڑی مشکل سے چلتے ہوئے